close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विद अनदर न्यू वीडियो। दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीके एडवाइज़र। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग फिट फाट होंगे, ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले मैं इस वीडियो में आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, क्योंकि आप लोगों ने मेरी इस वीडियो को देखने के लिए अपने कीमती वक्त से वक्त निकाला, जो कि आजकल बहुत ही मुश्किल काम है किसी के लिए वक्त निकालना। तो दोस्तों, आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि मैंने लिया अपना सबसे पहला ड्रोन मिनी मैविक एयर 2 फ्लाई मोर कम्बो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं करूंगा अनबॉक्सिंग। आपके सामने देखते हैं इस बॉक्स में क्या क्या है और क्या क्या मिलता है कम्बो सेट में। तो इसकी कीमत भी मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो के आखिर तक। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आप मेरी ये वीडियो आखिर तक देखेंगे ज़रूर। तो इंशाल्लाह मिलते हैं दोस्तों, करते हैं इसकी टाइम ज़ाया के बगैर अनबॉक्सिंग। तो मेरे साथ रहिएगा, तो देखते हैं इसके अंदर क्या क्या। तो दोस्तों, चलिए अब इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। देखते हैं इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि मिनी मैविक प्रो वाला ने दी हुई हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, खुल जा सिम सिम। ओहो, इधर भी इन्होंने भाई जी एक टेप सी लगाई हुई है। वो पे दोनों साइडों पे है। खुल जा सिम सिम। वाह, बैग तो बहुत ही प्यारा इसका लेदर का है और लग रहा है कि वाटर प्रूफ है। और ये देखते हैं ये क्या है। सबसे पहले ये देखते हैं इसमें क्या है। और ये हैं प्रोपेलर्स, आई थिंक 3 सेट हैं, 3 अजाफी हैं जो कि। और ये भी हैं प्रोपेलर्स। और ये इन्होंने गाइड बुक दी हुई है, क्विक स्टार्ट गाइड। अगर आपको नहीं समझ लग रही तो आप इसे पढ़कर भी, स्टडी करके भी। तो और इसमें क्या है जी बॉक्स में? और मेरे ख्याल में कुछ नहीं है इसमें। और भी है कुछ? नहीं, और कुछ नहीं है इसमें। तो अब खोलते हैं बॉक्स में देखते हैं क्या क्या है। बॉक्स की बड़ी लुक बड़ी प्यारी है, लेदर का है, आई थिंक वाटर प्रूफ है। तो ये देख लें, काफ़ी अच्छा बना हुआ है। और देखते हैं इसमें क्या क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाह जी वाह। सबसे पहले जी ये देखते हैं बॉक्स में, ये बॉक्स में क्या है। इसमें आई थिंक बैटरियाँ होंगी ड्रोन की, जो कि और जी हाँ, ये है एक बैटरी। और
اور یہ فوم رکھی ہوئی انہوں نے پروٹیکٹنگ کے لیے. اور یہ ہے دوسری ایکسٹرا بیٹری جو کہ صرف کمبو سیٹ میں آتی ہے. تو اور یہ ہے اس کا چارجر اور چارجر ایسا یہ USB بھی اس پہ لگ سکتی ہے چارجر میں. اگر کوئی آپ اس کے تھرو وہ جو ریموٹ کنٹرولر میں بھی جو چارج کرنا ہے وہاں پہ اس کی USB لگا کے آپ چارج کر سکتے ہیں. اور یہ ہے چارجر کے ساتھ ڈیٹا کیبل. اور اس میں کیا ہے جی دوستو, اور یہ ہے چارجنگ ہب اس کی, جو کہ آپ ایک وقت میں ایک ہی جگہ پہ 3 بیٹری لگا کے چارج کر سکتے ہیں. اس طرح یہ چارجنگ ہب ہے اس کی. اور یہ چارجنگ یہاں پہ ایسے کنیکٹ کر کے آپ تینوں بیٹری اس پہ لگا سکتے ہیں چارجنگ پہ, جو کہ ایک وقت تو چارج نہیں ہوگی, باری ترتیب کے ساتھ یہ چارج کرے گا. تو دوستو یہ قیمتی چیز اس میں سے ریموٹ کنٹرولر. چلے دیکھتے ہیں اس کی کیسی لک ہے. دوستو یہ DJI کا نیا جو ڈیزائن کا ریموٹ کنٹرولر ہے میوک ایئر 2 کا. تو یہ ہے اس کا ریموٹ کنٹرولر, اور آپ یہاں پہ اپنا موبائل لگا سکتے ہیں. جب اپنا موبائل کنیکٹ کرنا یہاں پہ آپ اسے ایسے نکال کے یہاں پہ انہوں نے یہاں پہ دی ہوئی ہے پہلے وائر آئی فون کے لیے. آئی فون کو آپ ایزیلی کنیکٹ کر سکتے ہیں اس سے, کیونکہ انہوں نے بہت اچھا سسٹم کیا آئی فون کے. اس کے اندر ہی وائر دی ہوئی ہے تاکہ اگر آپ کو وائر پہلے تھا اس میں وائر بندہ بھول جاتا ہے, کبھی کنیکٹر جو وائر ہوتی ہے ریموٹ کنٹرولر کے ساتھ, لیکن انہوں نے اس کے اندر ہی اب ریموٹ کنٹرول کے وائر دے دی آئی فون کی. تو باقی جو وائر ہیں وہ ساتھ دی ہوئی ہیں اگر آپ آئی فون یوزر نہیں ہیں. تو اس طرح یہ ریموٹ کنٹرول کھلتا ہے, اس میں آپ اپنا موبائل لگا کے کنیکٹ کر سکتے ہیں ریموٹ کنٹرول کے ساتھ. تو اور یہ ہے جی اس ریموٹ کنٹرول کے ساتھ آپ اس کو اس سے اٹیچ کر کے ریموٹ کنٹرول کو یوز کر سکتے ہیں. اس طرح انہوں نے بہت ہی اچھی جگہ پیچھے دی ہوئی ہیں نا, یہ جو سٹکس دی ہیں ریموٹ کنٹرول کی, آپ اسے نکال کر ایسے یوز کریں گے, اسکرو کر کے آپ اسے ایزیلی پھر یہ یوز ٹو دیکھ سکتے ہیں آپ. اور دوستو اس کے ساتھ ریموٹ کے ساتھ یہ ہے کیمرہ ریکارڈنگ بٹن, ویڈیو پکچر بٹن, جب آپ ریکارڈنگ کو یا تصویر لینے کے. تو یہ ہے پاور آن آف کا بٹن. تو دوستو یہ ہے فلائی کا بٹن, آٹو جب آپ نے فلائی کرنا ہو. تو یہ ہیں 3 موڈ دیے ہیں انہوں نے, نارمل, سپورٹس موڈ اور ٹرائیپوڈ موڈ. یہ آپ ڈرون کو کیسے سپورٹس موڈ میں یوز کرنا چاہتے ہیں, سپیڈ تیز ہو, نارمل میں سلو ہوگی اور ٹرائیپوڈ میں بھی تقریباً ٹھیک ہوگی. تو اس کے علاوہ دیکھتے ہیں جی اور کیا ہے باکس میں. اور دوستو یہ ہے ہمارا میوک ایئر 2, بہت ہی پیارا ہے. تو انہوں نے اس کے جو یہاں پہ جو پروپیلر اٹیچ کرنے اس کے اوپر یہ فوم سی لگائی ہوئی ہے تاکہ جو ان کو جو ڈیمیج نہ ہو سکے پروٹیکٹ کے لیے. تو آگے اس کا جو پروٹیکٹر, اس کا جو کیمرہ پروٹیکٹر ہے, گمبل پروٹیکٹر بھی دیا ہوا پلاسٹک کا, اور انہوں نے باقاعدہ سٹیکر لگائے ہوئے ہیں. جب آپ پاس جی دیکھیں اس کو آپ اتاریں گے تو آپ اوپن کر سکیں گے اور یہ پروٹیکٹر کو اتار سکیں گے. تو ہم اس کو اتارتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اور اوپر اس کی بیٹری کے اوپر بھی جو ایک بیٹری 3 بیٹری ہوتی ہیں, ایک بیٹری اس کے ساتھ ہی ہے اور 2 بیٹریاں اضافی ہیں. تو اس کے بیٹری کے اوپر بھی سٹیکر لگا ہوا ہے, تو جو کہ آپ اس کو اتاریں گے تو بیٹری نکال سکتے ہیں. اور اس کے اوپر یہ پاور آن آف کا بٹن ہوتا ہے, یہ والا. تو یہ ہے اس کے جی سینسر لگے ہوئے ہیں اس کے جی. یہ 2 فرنٹ پہ سینسر ہیں جو کہ اس کے جو نئی ٹیکنالوجی ہے, یہ سینسر جب بھی اس کے کوئی چیز آگے آتی ہے یہ آٹومیٹکلی اوائڈ کرتا ہے ٹکرانے سے. اور پیچھے سے بھی, پیچھے بھی 2 سینسر لگے ہوئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, 1 اور 2. اور نیچے بھی یہ پروٹیکٹر لگے ہوئے ہیں, سینسر لگے ہوئے ہیں 2. اور سینٹر میں یہ جو ہے لائٹ ہے, رات کے وقت جب آپ رات کے وقت اڑاتے ہیں تو یہ لائٹ کبھی جلتی ہے کبھی بجھتی ہے, تو اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے ڈرون کدھر ہے اور ایزیلی آپ لینڈنگ کر سکتے ہیں. تو دوستو یہ ہے ہمارا ڈرون, اور اس میں کیا کیا ہے. اور انہوں نے بیگ میں یہ فارم تھی رکھی ہے ڈرون کو پروٹیکٹ کے لیے, ڈیمیج نہ ہو. اور بیگ کافی ایزی ٹو کیری ہے, ٹریولنگ بیگ ہے اور کافی اچھا اندر سے بھی. تو اس کے اندر بھی ایک زپ ہے اس میں, اور اس میں بھی دیکھ یہ اگر آپ سی پورٹ دی کیبل دی ہوئی ہے, اگر آپ سیمسنگ یوزر ہیں اس کے لیے, اور ریموٹ چارجنگ کے لیے اس طرح یہ ریموٹ سے کنیکٹ کر کے آپ چارجنگ کر سکتے ہیں ریموٹ کو. تو اس کے علاوہ دوستو یہ کیا ہے, یہ بھی دیکھتے ہیں یہ بھی کیا چیز ہے. اور یہ ہے دوستو اینٹی فلٹرز ہیں. یہ اینٹی فلٹر جو کہ تقریباً سن گلاسز کہہ سکتے ہیں اس کے لیے. اس کی سن گلاسز ہیں DJI کے کیمرے کی, جو کہ دھوپ کے وقت زیادہ دھوپ ہو تو اس وقت یوز کیے جاتے ہیں. ابھی ان کے بارے میں مجھے زیادہ نہیں پتہ کیونکہ میرا بھی فرسٹ ٹائم ہے, ایکسپیرینس ابھی لیا ہے ڈرون, تو انشاءاللہ آگے پتہ چلتا جائے گا ان کے بارے میں. اور اس میں بیگ میں اور یہ 2 اور کیبل دی ہوئی ہیں, اگر ریموٹ کنٹرول سے آپ کو کنٹرولر سے کنیکٹ کرنے کے لیے موبائل, سیمسنگ یوزر جو ہیں ان کے لیے, اور سی پورٹ کیبل دی ہے ان کے لیے. یہ ہوگی 2 کیبل, 3 کیبلز ہیں جو کہ اس کے ساتھ آتی ہیں. اور یہ کیا ہے, یہ کیا چیز ہے. اور دوستو یہ اس کے ساتھ دیا ہوا ہے, اگر آپ جو بیٹریز ہوتی ہیں اس کی بیٹری کے ساتھ آپ کنیکٹ کر کے آپ اس کی بیٹری کو پاور, اور دوسرا کیا کہتے ہیں اسے, پاور بینک کی طرح بھی ان کی بیٹری کو یوز کرتے ہیں. اگر آپ کو ایمرجنسی آپ کے پاس کوئی پاور بینک نہیں ہے تو آپ اس کی بیٹری کے ساتھ ایسے, میں آپ کو دکھاتا ہوں, اس کی بیٹری کے ساتھ آپ اس کو اس جگہ کنیکٹ کر کے تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں اس کے لیے اب پاور بینک کی طرح اس کی بیٹری کو. یہ بھی بہت اچھی چیز ہے ایمرجنسی میں, اگر آپ کے پاس چارجنگ نہیں ہے اپنے موبائل کو چارج کرنے کے لیے, یہ بہت اچھی چیز ایڈوائس دی ہے انہوں نے. تو اور اس میں دوستو کیا ہے, ہاں, اور کنٹرولر کی 2 اضافی سٹکس دی ہوئی ہیں, کیونکہ اگر آپ کی کوئی گم ہو جائے, گر جائے یا ڈیمیج ہو جائے تو آپ اس کو اضافی یوز کر سکتے ہیں. ایکسٹرا 2 دی ہوئی ہیں, یہ دیکھ کنٹرولر کے لیے. تو دوستو ویسے کافی مہنگی ہے اس کی بیٹری, تقریباً $130-40 کی ہے. اگر آپ کمبو سیٹ لیتے ہو, کمبو سیٹ میں آپ کو یہ بہت اچھی پرائز میں مل جاتی ہے ساری چیزیں جو کہ اس کے ساتھ ایکسٹرا ملی ہوئی ہیں کمبو سیٹ کے. ویسے اگر آپ واد میں لیں تو واد میں اس کو یہ کافی چیزیں مہنگی آپ کو ملیں گی. تو دوستو یہ تھی ساری چیزیں جو آپ کے سامنے ہیں. تو یہ ہے ہمارا ڈرون. تو دوستو اب اس کے جو پروپیلرز ہیں ہم ان کو کنیکٹ کرتے ہیں. تو
ये जो एक्स्ट्रा उन्होंने प्रोटेक्ट के लिए इसको डैमेज ना दिए या फोम वगैरह इसको लग करके, तो ये देख सकते हैं आप मोटर पे वाइट कलर शो हो रहा है ये दोनों साइडों पे। इसको कनेक्ट करने के लिए उन्होंने पिलर जो हैं उन 2 कलर दिए हुए हैं। ये आप देख सकते हैं इस पे भी कलर दिया हुआ थोड़ा सा वाइट सा। तो ये जो पिलर हैं इनको इजीली कनेक्ट करने के लिए आप ये इन 2 पे जो ऊपर वाले जो है ना इसके यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें आपको नज़र आ रहा होगा पिलर्स 2 कलर के, यहाँ पे वाइट सर्कल है और यहाँ पे वाइट सर्कल नहीं है। तो जब आप पिलर्स को कनेक्ट करेंगे ड्रोन के साथ, तो आपने ये चीज़ देखनी है कि जिन पे वाइट सर्कल पे वाइट कलर होगा उनको आप उनके साथ अटैच करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं एक पे वाइट है, इधर पे देख ये वाइट है, तो इसके साथ इस पिलर को अटैच करेंगे, इसके साथ इस पिलर को अटैच करेंगे। और दूसरे के साथ इसका कलर ब्लैक है और इसको इसके साथ अटैच करेंगे। तो जब इसको अटैच करना है तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। ऐसे इनको खोल के ये अब वाइट कलर जो इसका मैं इसके साथ कनेक्ट करूँगा वाइट के साथ। तो 1 मिनट बताना पड़ेगा। यहाँ पे कनेक्ट करके आप ऐसे फोल्ड कर लें पहले इजी से, यहाँ पे इजी से रख के इसे सेंटर में अटैच करके ऐसे थोड़ा सा इसको दबाना नीचे को और मोटर को घुमा देना। और ऐसे इसको ये देखें मेरी फिंगर ऐसे इसको सेंटर में थोड़ा प्रेस करके ऐसे नीचे मोटर को दबा देना है और ये इस तरह आपके प्रोपेलर सेट हो जाएंगे। ऐसे ही आप सारे अपने प्रोपेलर सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये प्रोपेलर्स मैंने सेट कर लिए हैं। तो उससे इसके इस साइड पर अगर आप देखते हैं तो ये है, इसको जो अगर आप कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना चाहें, डायरेक्टली कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफ़र करना चाहें, कुछ लोगों के जहन में यहाँ से आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं, लेकिन ये चार्जिंग के लिए नहीं है। और इस साइड पे अगर आप देखें तो आपको मेमोरी कार्ड के लिए जगह मिलेगी। यहाँ पे आप अपना मेमोरी कार्ड यूज़ कर सकते हैं। तो ये है फाइनल लुक ड्रोन, ये है हमारा रिमोट कंट्रोलर और ये है चार्जिंग हब इसकी। तो ये है रिमोट कंट्रोल को चार्ज करने के लिए इसकी केबल, और ये एक्स्ट्रा केबल्स हैं तो जो कि आती हैं दूसरे मोबाइलों को कनेक्ट करने के लिए आईफोन के अलावा। तो आईफोन के लिए उन्होंने एक्सटर्नल अब दे दी हुई है एक ये यहाँ पे केबल, जो कि आईफोन के लिए स्पेशली इन्होंने मॉडल तैयार बनाया। तो ये कनेक्ट आप इसकी बैटरी के साथ कनेक्ट करके इसको पावर बैंक की तरह भी इसकी बैटरी को यूज़ कर सकते हैं। और ये है 2 एक्स्ट्रा बैटरीज, और ये है इसका चार्जर, और ये हैं प्रोपेलर्स, और ये है एक्स्ट्रा स्टिक्स रिमोट कंट्रोलर की, और ये एंटी फिल्टर्स। तो दोस्तों ये इसकी प्राइस जो है तकरीबन पाकिस्तानी 1,87,000 का मुझे पड़ा है कोरिया में। कोरिया के पाकिस्तानी पे अगर रुपये में देखा जाए तो कोरिया में इसकी प्राइस है जो 13 लाख दो मानन है, 13,20,000 है जो इस वक्त है। तो अगर आप ये लेते हैं कम्बो सेट में आपको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा जो साथ मिलती हैं वो आपको बहुत फ़ायदे में रहती है। अगर आप ये बैटरी कम्बो सेट नहीं लेते, उसमें सिर्फ एक चार्जर आता है आपको कम्बो सेट के अलावा, तो उसके साथ आपको सिर्फ ड्रोन मिलेगा, एयरक्राफ्ट मिलेगा, रिमोट कंट्रोलर मिलेगा। लेकिन अगर आप कम्बो सेट लेते हैं आपको बैटरी 2 एक्स्ट्रा मिलेगी जो कि तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा 2.5 लाख के तो कोरियन वान में बनती हैं अगर आप एक्स्ट्रा लहदा लें। एंटी फिल्टर भी तकरीबन काफ़ी कोई 8-9 मान के मिलते हैं। तो ये चार्जिंग हब जो पावर बैंक तब्दील करने के लिए इसकी बैटरी को
एक्स्ट्रा केबल्स हैं दूसरे मोबाइलों को कनेक्ट करने के लिए। तो मेरे ख्याल से अगर आप भी ड्रोन लेना चाहते हैं एयर मैविक एयर 2 तो आप ले फ्लाई कम्बो में, तो जिससे आपको काफ़ी बचत भी होगी। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों मैंने कुछ वीडियो शॉट की हैं इस ड्रोन के साथ, तो देखते हैं कैसा रिज़ल्ट रहा इसका, टाइम लैप्स का भी। तो रिज़ल्ट मेरे ख्याल के मुताबिक तो रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है इसका। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको भी इस ड्रोन की जो वीडियो रिज़ल्ट अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नई वीडियो में। मैं इस नई वीडियो में इसके मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो मुख्तलिफ़ शॉट्स लूँगा अच्छी अच्छी जगहों पे जाकर। तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ और वीडियो एंड तक देखिएगा ज़रूर। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।